बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, क़यामत के दिन लोगों को बरहना यानी नंगा क्यों उठाया जाएगा और लोगों का खतना करके जो जिस्म काट लिया जाता है उसे वापस जिस्म के साथ क्यों लगा दिया जाएगा, और क्या क़यामत के दिन जब तमाम लोग बरहना हालत में होंगे तो वो एक दूसरे को नहीं देखेंगे, और क़यामत कब आएगी और महशर का मैदान कैसा होगा। प्यारे दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर इन्हीं सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपके सामने शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, क़यामत कब आएगी इसके मुतालिक तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद सूरह लुक़मान के बिल्कुल आखिर में इरशाद फरमाया कि 5 चीज़ों का इल्म सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ही को है, और वो 5 चीज़ें ये हैं। नंबर 1, क़यामत का इल्म अल्लाह ही के पास है। नंबर 2, बारिश वही उतारता है। नंबर 3, वही जानता है जो कुछ माओं के पेटों में है। नंबर 4, कोई शख्स नहीं जानता कि वो कल क्या कमाएगा। नंबर 5, कोई शख्स ये नहीं जानता कि वो किस ज़मीन में मरेगा। बेशक अल्लाह तबारक व तआला इल्म वाला और ख़बर रखने वाला है। प्यारे दोस्तों, अहादीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़यामत के बारे में पूछा गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मर गया उसकी क़यामत शुरू हो गई। इस हदीस पाक का मतलब दुनियावी दौर ख़त्म हो गया और आलम आखरत में दाखिल हो जाना है, यानी जो शख्स मर गया वो आखरत के हुक्म में दाखिल हो गया। नीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़यामत के मुतालिक भी पूछा गया तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो आने वाली है, मगर तूने उसके लिए क्या तैयारी की। तो उस शख्स ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने बहुत ही लंबी नमाजें या कोई आमाल तो इतने ज़्यादा नहीं किए, मगर मैं अल्लाह तबारक व तआला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूँ। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिनको तू पसंद करता है उन्हीं के साथ क़यामत के दिन तेरा हशर होगा। चुनाचे मुसलमानों को जितनी खुशी इस इरशाद को सुनकर हुई, इतनी खुशी उन्हें पहले कभी ना हुई थी। चुनाचे जब क़यामत आएगी और सूर फूंका जाएगा, और ये सूर का फूंका जाना 2 मरतबा होगा। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम जब पहली बार सूर फूंकेंगे, उसके असरात इस तरह से ज़ाहिर होंगे कि सूर फूंकने से पहले जिन पर मौत नहीं आई थी वो सब जानदार मर जाएंगे, और दूसरी बार सूर उस वक़्त फूंका जाएगा जब तमाम लोगों को दोबारा जिंदा करना मकसूद होगा। चुनाचे इस सूर की आवाज़ से तमाम लोग जिंदा होकर मैदान हशर में जमा हो जाएंगे। सैयदना इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन आसमानों को लपेट लेगा और उनको दाएं हाथ में ले लेगा, फिर फरमाएगा कि मैं ही बादशाह हूँ, जोर वाले कहाँ हैं और गुरूर करने वाले कहाँ गए। फिर बाएं हाथ से ज़मीन को लपेट लेगा जो दाएं हाथ की मिसल है, और इसी वजह से दूसरी हदीस में अल्लाह तबारक व तआला के दोनों हाथ दाहिने हाथ ही फरमाए गए हैं। फिर फरमाएगा कि मैं ही बादशाह हूँ, कहाँ है जोर वाले और कहाँ है गुरूर और तकब्बुर करने वाले, जो दुनिया में गुरूर और तकब्बुर करते हुए कहा करते थे कि हम इसके मालिक हैं। हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन लोगों को यूं ही उठाकर जमा किया जाएगा जिस तरह से उनकी माओं ने उन्हें नंगे पाँव और नंगे बदन जना था। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा, क्या मर्द और औरतें दोनों ही इसी तरह से बरहना उठाए जाएंगे। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जी हाँ। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, है क्या वो एक दूसरे को देखेंगे, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, और हमें शर्म नहीं आएगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कंधे पर हाथ मारा और कहा, ऐ अबू कुहाफा की बेटी, लोग उस दिन देखने से गाफिल होंगे और उनकी आंखें आसमान की तरफ उठी होंगी। 40 साल तक खड़े रहेंगे, न खाएंगे और न पिएंगे, और उनको पसीना कदमों तक होगा, किसी को पिंडली तक और किसी को इतने लंबे क़याम की वजह से लगाम की तरह पसीना मुंह तक आ रहा होगा, जैसा कि इसकी तायीद एक और हदीस भी करती है। नाज़रीन मोहतरम, इस हदीस मुबारका से पता चला कि लोगों को बरहना इस वजह से उठाया जाएगा
کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے اسی حالت کے اندر گئے تھے، چنانچہ انہیں اسی پہلی حالت پر ہی واپس اٹھانا مقصود ہے۔ اسی وجہ سے ان لوگوں کو برہنہ اور ننگا اٹھایا جائے گا۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن ہم رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک دعوت میں شریک تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں گوشت کو لایا گیا، چنانچہ میں نے دستی کا گوشت اٹھا کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پیش کیا، کیونکہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو دستی کا گوشت بہت زیادہ مرغوب تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مبارک دندان سے ایک بار اس سے تناول کیا اور فرمایا، قیامت کے دن تمام انسانوں کا سردار میں ہوں گا، کیا تم جانتے ہو کہ یہ کیسے ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن تمام اگلوں اور پچھلوں کو ایک ہموار چٹیل میدان میں جمع کرے گا، ایک دیکھنے والا ان سب کو دیکھے گا اور ایک پکارنے والا ان سب کی آواز کو سنتا ہوگا۔ سورج قریب ہو جائے گا، لوگوں کو اس قدر غم اور کرب لاحق ہوگا جو ان کی طاقت سے زیادہ اور ناقابل برداشت ہوگا۔ میدان حشر ملک شام کی زمین پر قائم ہوگا۔ اس دن زمین تانبے کی ہوگی اور آفتاب 1 میل کے فاصلے پر ہوگا۔ تپش سے بھیجے کھولتے ہوں گے اور اس کثرت سے پسینہ نکلے گا کہ 70 گز زمین میں جذب ہو جائے گا۔ حشر کی اس گرمی اور پریشانی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی سفارش فرمائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا حامل لواء الحمد یوم القیامہ، قیامت کے دن حمد کا جھنڈا اٹھانے والا میں ہوں گا، جس کے نیچے آدم علیہ السلام سے لے کر تمام انبیاء کرام اور دیگر سب لوگ ہوں گے۔ یہ بطور فخر کے نہیں کہہ رہا، اور فرمایا، انا قائد المرسلین ولا فخر، میں ہی تمام رسولوں کا قائد یعنی سردار ہوں گا اور یہ فخر نہیں ہے۔ انا سید ولد آدم یوم القیامہ ولا فخر، میں ہی قیامت کے دن اولاد آدم کا سردار ہوں گا اور یہ فخر نہیں۔ انا مبشرہم اذا آیسوا، جب لوگ مایوس ہو جائیں گے تو میں ہی انہیں خوشخبری سنانے والا ہوں گا۔ انا خطیبہم اذا وفدوا، میدان حشر میں جب لوگ وفد کی صورت میں میرے پاس آئیں گے تو ان کی طرف سے اللہ کی بارگاہ میں ہی نمائندہ بنوں گا۔ انا مستشفعہم اذا حبسوا، میں ہی ان کا شفیع ہوں گا جب ان کو روک دیا جائے گا۔ انا خطیبہم اذا انصتوا، جب لوگ خاموش ہوں گے تو میں ہی ان کا ترجمان ہوں گا۔ ایک حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، حدیث کا مفہوم عرض کر رہا ہوں، ایک مرد یا ایک عورت اتنے گناہ کرے کہ زمین سے لے کر آسمان کی چھت کو لگا دے، بشرطے کہ اس نے میرے ساتھ شرک نہ کیا ہو، اور پھر صرف ایک دفعہ آدھی زبان سے کہہ دے کہ ہے اللہ مجھے معاف کر دے، تو میں سارے ہی معاف کر دیتا ہوں، اور پھر ساتھ میں کہا لا ابالی، اور میں معاف کرنے میں کسی سے نہیں ڈرتا، کسی کی پرواہ نہیں کرتا۔ اور ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے، اللہ پاک نے جب اپنی مخلوق کو پیدا کیا تو عرش پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ایک کتاب ہے جس میں اللہ نے اس وقت لکھ دیا، میری رحمت میرے غضب پر حاوی ہے۔ یا اللہ تجھے آیت الکبریٰ کا واسطہ، تجھے یوم عرفہ کا واسطہ، تجھے آیت الکرسی کا واسطہ، تجھے تیرے عہد رب العالمین کا واسطہ، تجھے موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کا واسطہ، تجھے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر کا واسطہ، تجھے سورۃ العصر کا واسطہ، تجھے ان کنکریوں کا واسطہ جو تو نے بدر میں خود ماری تھی، تجھے اپنے عرش کا واسطہ، تجھے اپنے نور کا واسطہ، تجھے درود ابراہیمی کا واسطہ، تجھے کربلا کی مٹی کے رنگ کا واسطہ۔ ہم سب مسلمانوں کو کلمے والی موت نصیب فرمانا، ہم سب کا خاتمہ خیر پر فرمانا، ہم سب مسلمانوں کو قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما دینا، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔